वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफ़ा फिर खुश आमदीद कहेंगे प्रोग्राम न्यूज़ वन टुनाइट में। प्रोग्राम के इस हिस्से में हमारे साथ शामिल हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड मसूद खान साहब। अस्सलाम वालेकुम ब्रिगेड साहब, खुश आमदीद कहते हैं आपको। जी वालेकुम सलाम, बहुत शुक्रिया। ब्रिगेड साहब, इस वक्त एक नया तनाज़ा और इसराइल ईरान जंग की सूरत हाल जो हम मशरिक़ वस्ता में देख रहे हैं, आपको क्या लगता है जो ईरान के साथ किया गया या हुआ उसमें किस हद तक अंदर से लोग मिले हुए थे, या फिर ये यूक्रेन वाला जो पार्ट 2 दोहराया गया जो रशिया पे अटैक हुआ था, तो इसमें क्या क्या एलिमेंट्स आपको नज़र आते हैं जो कंप्रोमाइज़ हुए? हाँ जी हाँ, बहुत शुक्रिया। देखिए, मेरा ख्याल में जिस तरीके से डेवलपमेंट थी और जिस तरीके से हालात और डेवलप हो रहे थे, मेरा ख्याल में ईरान को भी रियलाइज करना चाहिए था। और ईरान प्रॉब्ली इस इम्प्रेशन में रहा कि इतवार को कोई बातचीत होने वाली थी ओमान में, तो उस वक्त तक उन्होंने कहा था अटैक नहीं करेंगे। और क्योंकि इनके डिफेंस मिनिस्टर चंद दिन पहले भी बता चुके थे कि ईरान के पास इंटेलिजेंस है कि इजराइल इस पर स्ट्राइक करेगा। लेकिन अनफॉर्चुनेटली देखें कि अब चीज़ें जो एस्टेब्लिश हुई हैं कि ईरान के अंदर ही जो इनकी पेनिट्रेशन है मोसाद की, वो बड़े मैसिव है। और जिस तरीके से हमने पास में देखा है कि जो इनके जो टॉप साइंटिस्ट उस वक्त भी मारे गए थे, उसमें भी इनसाइड हाथ था। मोहसिन फखरीज़ादा को भी देखें कि रिमोट पायलटेड रोबोट के जरिए उनको टारगेट किया गया था। सिमिलरली इस्माइल हानिया भी इनसाइड जॉब थी। फिर जब अब ये स्ट्राइक्स हुई, सो प्रिसिजन स्ट्राइक्स थी, और देखें कि इसमें ह्यूमन इब्राहिम इंटेलिजेंस रईसी इन्वॉल्व प्रेसिडेंट थी। जो थे वो भी इनसाइड जॉब थी जी, जी जिसको हाँ, हादसा बुला गया। जी हाँ, अभी भी देखें बिल्कुल इसी तरीके से हैं। तो मेरे ख्याल में, और हमें इस चीज को ईरान को देखना चाहिए कि चलें, अंदर से वो भी होंगे, अंदर के अपने लोग भी होंगे, लेकिन जिस तरह इंडियन इन्फ्लुएंस वहां पे बड़ा है, इंडियन रॉ तो मौजूद मेरा है ख्याल। जो कि पार्ट 2 जी है हाँ, मोसाद का, जो मोसाद का पार्ट 2 है। जी हाँ, बिल्कुल। और हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि जब कतर में ये पकड़े गए थे और वहां कतर में इनकी नेवी के ऑफिसर्स थे, वो स्पाई कर रहे थे फॉर इजराइल अगेन। कतर के जो एक वहां वो सबमरीन उनकी आप बेस कर दोस्त रहा था। प्रोजेक्ट के साथ जो 8 लोग शामिल थे। जी हाँ, जी जी। जी हाँ, तो देखें, सो देयरफॉर मेरे ख्याल में इसमें वो लिंक एस्टेब्लिश होगा, और ईरान को इस पर बिल्कुल एहतियात करनी चाहिए। जिस तरह ये मुंह में छुरी को, वो जो है बगल में छुरी मुंह में राम राम वाली बात है, तो हमें उस हिसाब से देखना चाहिए। हम देखें कि जो कुछ हुआ, तो इट इज सीरियस सेटबैक ईरान के लिए था, क्योंकि देखेंगे टॉप मिलिट्री लीडरशिप, चाहे वो पासादारान के थे या इनके आर्मी के थे, साइंटिस्ट थे, और मिसाइल फैक्ट्रीज थी, और पासादारान का हेडक्वार्टर था। जब आप इस पे स्ट्राइक करते तो ईरान के सेंटर ऑफ ग्रेविटी पे हिट किया गया है, तो इसके बाद ईरान के जवाब बनता था, क्योंकि देखें कि एक पब्लिक आपको प्रेशर लगता भी है जो था। ईरान आप ने जवाब दिए, अभी तक 5 मिसाइल स्ट्राइक्स की गई, आपको लगता है उससे कोई इफेक्टिव नुकसान पहुंचा है इसराइल को? जी हाँ, मेरे ख्याल में देखें कि शुरू में जिस तरह एक पहले ड्रोन्स गए थे, इसके बाद 5 वेव से मिसाइल्स के गए हैं, तो मेरा ख्याल में ये मैं तो समझता हूँ ये स्टार्ट है। और ये स्टार्ट है, और इसमें ये है कि अब फुटेजेस आ रहे हैं जो आप इंटरनेशनल चैनल्स जो दिखा रहे हैं, जो मिसाइल्स का इम्पैक्ट हुआ है वो फिनोमिनल है, और यकीनन उसके असरात हुए हैं। तो हो सकता है देखें कि उसके बाद से जिस तरीके से अभी एक खौफ और पैनिक और साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट जो वहां पे हुआ है, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। और फिर देखें कि ईरान के पास ऐसे 9 किस्म के मिसाइल हैं जी, जो इसराइल को हिट कर सकते हैं, चाहे वो खैबर है, सुपरसोनिक से लेकर शहाब। हाइपरसोनिक सख्त मिसाइल मौजूद जी हैं उनके हाँ, पास। तो उनकी कैपेबिलिटी है, वो इसको कर सकते हैं। और तो फिर दैट इज देखें द इनके पास ओनली जो कैपेबिलिटी मिसाइल। ऑफ देयर डेटरेंस, जिसको हम उनका दिफा भी कहते हैं और उनका ऑफेंसिव भी कहते हैं, क्योंकि दे डोंट हैव अ रेगुलर आर्मी एयरफोर्स। उनके पास ड्रोन्स और मिसाइल की जो कैपेबिलिटी है वो है। जी एब्सोल्युटली ऐसा ही है। दैट इज, देखें देखें कि हम इसीलिए कह सकते हैं ना कि मिलिट्री पावर नहीं है अनफॉर्चुनेटली, क्योंकि सैंक्शंस लगे हैं। सो देयरफॉर वो एक तो अपनी एयरफोर्स डेवलप नहीं कर सके, या बाकी चीजों में वो डेवलपमेंट नहीं हो सकी। बट एज फार एज मिसाइल्स आर कंसर्न, वेस्ट एशिया में इट इज वन ऑफ द लार्जेस्ट क्वांटिटी ऑफ मिसाइल्स इनके पास अवेलेबल है। ड्रोन्स की जबरदस्त इनके पास कैपेबिलिटी है। सो देयरफॉर अब जो होगा खित्ते में, इट विल बी सॉर्ट ऑफ अ वार ऑफ एट्रिशन होगी, प्रोलॉन्ग होगा, लॉन्ग हॉल होगे। तो इसमें आपस में जो आपको क्या लगता अटैक्स है कि वगैरह ये होते जंग सिर्फ रहेंगे, महदूद रहेगी लेकिन इसराइल और ईरान की हद तक? ये तमाम कोशिश यही होगी कि महदूद रहे। इवन ईरान चाहेगा महदूद रहे। ईरान कभी नहीं चाहेगा इसमें जंग में अमेरिका इन्वॉल्व हो, फिर उसके लिए ईरान के लिए मुश्किलात खड़ी हो सकती हैं।
وہ ایران کبھی نہیں چاہے گا کسی امریکن انٹرسٹ پہ وہ اسٹرائک کرے، لیکن یہ ہے کہ ایران کے پاس آپشنز بہت سارے اویلیبل بریگیڈ ہیں۔ صاحب، ایک تو اسرائیل سے واٹر، بڑا انٹرسٹ امریکہ کا کیا ہو سکتا ہے؟ اسرائیل پہ تو اٹیک ایران کر رہا ہے۔ جی ہاں دیکھیں اس کے ابھی بھی کوشش ان کی یہی ہوگی، آلدو دے ہیو اے ٹریٹی ایگریمنٹ ہے بٹوین دی امریکہ اینڈ اسرائیل، کہ اگر اسرائیل پہ حملہ ہوگا کچھ ہوگا تو امریکنز دے ول پروٹیکٹ اسرائیل، ایون وہ تو فرانس ایک بھی کہہ رہا ہے۔ انڈرسٹینڈنگ ہے۔ جی ہاں، لیکن ایٹ دی سیم ٹائم دیکھیں جب پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کہا کہ آئی ایم دی مین آف پیس اور میں یہ ڈیل کرنا چاہتا ہوں تو یہ وہ ہے، تو میرا خیال میں ان کی کوشش پھر بھی یہی ہوگی، جو نیشنل سیکیورٹی کونسل جہاں پہ بیٹھی تھی کل، تو یقیناً ان کی کوشش ہوگی سر کہ اب ڈیفنس بھی کے بارگیننگ ساتھ، کی۔ سر پوری دنیا کی ڈیفنس لائن ہے، اس کے ساتھ سپلائی چین جو آئل کی ہے وہ بہت متاثر ہوگی، اور پوری دنیا کی اولین دیکھیں ریکوائرمنٹ جو ہوتی ہے وہ آئل چین ہوتی ہے۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ اگر دیکھیں اسٹریٹ آف ہرمز کو بلاک کر دیا گیا پھر کیا ہوگا؟ دیکھیں دس از ون آف دی آپشنز اویلیبل ہے ایران کے لیے کہ اسٹریٹ آف ہارمز کو وہ بلاک کر دے۔ اس سے پتہ کہ اس سے کیا ہوگا کہ آپ کا دنیا کا 40% آئل یہاں سے گزرتا ہے، اور آپ دیکھیں یہاں سے جو ممالک اس پہ اثر ہے جو پروڈیوس کرتے ہیں، وہ ایران خود بھی ہے، سعودی عرب ہے، کویت ہے اور قطر ہے جس کا LNG یہاں سے فلو کرتی ہے۔ تو اس کے بعد ساتھ دیکھیں کہ فار ایسٹ ایشیا میں جو ممالک ہے اس میں انڈیا بھی شامل ہے، انڈونیشیا شامل ہے، چائنا شامل ہے، ساؤتھ کوریا شامل ہے، جاپان شامل ہے، ان کا یہاں سے آئل گزرتا ہے، اور جس طرح LNG یا گیس ہے وہ یورپ بھی جاتی ہے، تو اس سے ٹریڈ بھی ڈسٹرپشن ہوگی۔ تیل کے دیکھیں قیمتیں آلریڈی 7% سرج کر گئی ہے، تو مزید اس میں ہو سکتی ہے، اسٹاک ایکسچینج کولیپس کر سکتے ہیں، تو اس کے بڑے سیریس کانسیکوینسز ہو سکتے ہیں۔ تو میرے خیال میں ایک یہ بھی آپشن ان کے پاس اویلیبل ہے اچھا، ایران کے پاس۔ پاکستان کا کیونکہ بارڈر ایران کے ساتھ لگتا ہے، آپ کو یاد ہوگا کہ گلف وار کے حوالے سے امریکہ کے بیڑے پاکستان کے مسائلوں کے ساتھ کھڑے رہے، اور اس کے بعد آپ کو افغانستان کے اوپر بھی جو آپ کو ٹاما کروز میزائل مارے گئے تھے بلوچستان کے تھرو کیے گئے تھے، تو پاکستان پہ کوئی اس طرح کا دباؤ آئے گا جگہ کے سپیس کے حوالے سے، ایئر سپیس کے حوالے سے؟ نہیں میرے خیال میں بالکل نہیں آئے گا، اور پھر پاکستان نے ایک آلریڈی کلیئر کٹ سٹینڈ لے لیا ہے، اور ایک پالیسی ہماری ہے کہ وی اسٹینڈ ود دی ایرانین گورنمنٹ اور ایرانی پبلک کے ساتھ ہیں، اور ہمارے دیکھیں پرائم منسٹر نے بھی کہا ہے، فارن منسٹر نے بھی کہا ہے، اور ابھی ہمارے جو ایمبیسڈر ہے یونائٹڈ نیشن ہے عاصم افتخار نے بھی کیٹیگوریکلی کہا ہے ایون کہ ہم یو این کیا سیکیورٹی چاہتے ہیں، اور کونسل کے اندر جو تحریک پیش کی گئی پاکستان کی طرف سے پیش کی گئی، اجلاس جی بلوایا ہاں، گیا۔ دیٹس وائی دیکھیں کہ ایران بہت اپریشیٹ کر رہا ہے اور ایکنالج کر رہا ہے پاکستان کو، چائنا کو، رشیا کو، اب ان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اور دیکھیں انفارچونیٹلی ایران کی ڈپلومیٹک آئسولیشن بھی ہے، یہی 3 ممالک ہیں جو ایران کے ساتھ کھڑے ہیں، ایران کو سپورٹ کر رہے ہیں، بٹ ایٹ دی سیم ٹائم ایران کو جو جس ہم نے بھی بات کی نیکسس ہے اسرائیل اور انڈیا کا، وہ نہیں بھولنا چاہیے۔ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں بریگیڈ صاحب۔ یہ بتائیے گا کہ ہم اس جنگ کو اگر ایسکلیٹ ہوتا ہوا دیکھیں تو رشیا اور چائنا کا کیا کردار ہوگا؟ دیکھیں جی ابھی آپ کو پتہ ہے رشیا آلریڈی یوکرین میں انوالو ہے، 3 سال کی جنگ ابھی جاری ہے، اور اس میں بہت سارے ابھی سیٹ بیکس بھی رشیا کو ہوئے ہیں۔ انیشلی کروکس کا ایریا ان کے ہاتھ سے نکل گیا تھا، پھر ابھی اس کے بعد ابھی آپ نے دیکھا کہ جو ان پہ ڈرون کے سٹرائکس ہوئی ہیں 18 مہینے کی پلاننگ کے بعد، اور 4,500 کلومیٹر ان سائڈ جب وہ اٹیک ہوا، اس سے ایک سیٹ بیک ہوا ہے۔ تو رشیا نے آلدو جو بھی انہوں نے سٹیٹمنٹ دی ہے اور جو سیکیورٹی کونسل میں بات کی ہے، وہ تو بڑے ثالثی کی بات سٹرانگ کر ورڈ رہا ہے، ثالثی کی بات جی کر ہاں رہا ہے۔ سالسی، اور انہوں نے آفر کیا جب امریکن باقی انہوں نے کہا سالسی کر سکتے ہیں آپ ہمارے اور یوکرین میں آ کے کرا سکتے ہیں، تو میں جا کے اسرائیل اور ایران میں کیوں نہیں کرا سکتا ہوں؟ تو بڑا ایک جسٹیفائڈ انہوں نے سٹینڈ لیا ہے۔ سملرلی چائنیز کا بھی اسی طریقے سے ہے، اور میں نے ان کے ایمبیسڈرز کو سنا ہے تو بڑے سٹرانگ ورڈڈ ہیں۔ فزیکلی مجھے نہیں لگتا ہے کہ وہ سپورٹ کریں گے، لیکن ڈپلومیٹکلی اور یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کونسل میں ایلزویر فورمز پہ وہ پریشرائز کر سکتے ہیں، وہ بات چیت کر سکتے ہیں، اور وہ دے ہیو دی پاور، وہ پریویل بھی کر سکتے ہیں۔ اچھا، اس میں اب یہ جو چھٹا دور ہے مذاکرات کا امریکہ کے ساتھ، جو ایٹمی توانائی کے حوالے سے اور اصول کے حوالے سے بات چیت چل رہی تھی، آپ کو کیا لگتا ہے امریکہ کا دباؤ؟ تو ڈونلڈ ٹرمپ تو کہہ رہا ہے کہ مجھے علم نہیں تھا، اسرائیل نے خود اٹیک کیا، جبکہ امریکی صحافی نے دعویٰ کیا ہے نہ صرف ان کو علم تھا بلکہ ان کے کہنے پہ اور ان کی مدد سے ہوا۔ تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو مذاکرات والی بات ہو رہی ہے یہ ساری ایک آئی واش ہے؟ دیکھیں مذاکرات تو کوئی نہیں ہوں گے، ابھی میرا خیال میں ایران کو ایکسیپٹ بھی نہیں کرنا چاہیے، نہ وہ کرے گا، اور اس پوزیشن میں جب آپ کے ملک پہ حملہ ہوا ہے، آپ کے سینٹر آف گریوٹی ہٹ ہوئی ہے،
تو اس کے بعد آپ کیسے جائیں گے؟ آپ اس طرح حالت میں ٹیبل پہ جائیں گے تو آپ ایک ویکر پوزیشن پہ ہوں گے، آپ کو ڈکٹیشن ہوگی، پھر آپ جو وہ ڈکٹیٹ کروائیں گے آپ کو ایکسیپٹ کرنا ہوگا۔ سو دیئر فور ایٹ پیرٹی پہ آنے کے لیے آپ نے اپنے گراؤنڈز بنانے ہیں، اور آپ نے جس طرح رسپانس دیا ہے آپ نے اس کو کنٹینیو کرنا ہے، اور ایک ٹائم ایک ایسا آئے گا جس میں یقیناً مڈل ایسٹ میں آپ دیکھیں گے سعودیز بھی اس میں آئیں گے، قطریز بھی ہوں گے، اور پھر چائنا اور رشیا بھی آئے گا، پھر ایک وہ ڈیل ہو سکتی ہے جب انٹرنیشنل پاورز اس میں انوالو۔ جی، آپ اس میں اور پاورز انوالو ہوں گی تو ڈیل ہو سکتی ہے، لیکن آپ کو لگتا ہے کہ ایران کوئی سرپرائز دے سکتا ہے، کوئی ڈرٹی بوم، کوئی اس طرح کی چیز؟ کیونکہ علم تو ان کو تھا کہ ان پہ اٹیک ہونے والا ہے، اور جوہری صلاحیت حاصل کرنے میں اتنا ٹائم نہیں تھا ان کا، کیونکہ وہ بہت قریب تھے اس کے، اور امریکہ بھی یہی کہہ رہا تھا، اسرائیل بھی یہی کہہ رہا تھا، IAEA بھی یہی کہہ رہا تھا کہ تقریباً وہ اس قریب پہنچ چکے ہیں، یعنی ملٹری گریڈ کی یورینیم افزودہ کرنے کے، تو ہو سکتا ہے وہ کر لی گئی آلریڈی۔ یہ پاسبلٹیز تو ساری ہیں، لیکن دیکھیں سنس دیور انڈر انسپیکشن تھی، اور ان کی جو سائٹس تھی انٹرنیشنل اٹامک انرجی والے، جو اٹامک انرجی والے اس کو وہ مانیٹر بھی کر رہے تھے، تو دیٹس وائی دیکھیں جب ریسنٹ انسپیکشن کی تھی تو انہوں نے اس پہ الزام لگایا تھا کہ 3 نیوکلیر ایڈیشنل سائٹس انہوں نے دیکھی ہیں جس میں یورینیم انریچمنٹ ہو رہی تھی، اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ 60% ان کے پاس کیپیبلٹی ہے، نیکسٹ 3 منتھس میں وہ 90% کر سکتے، اور سال انہوں نے کہا تھا اس میں کہ وہ نیوکلیر بم بنا سکتے ہیں۔ بٹ ایٹ دی سیم ٹائم دیکھیں جو کل جو 2 دن پہلے اسٹرائکس ہوئے تھے، اس کے بعد اسرائیل نے تو یہ اناؤنس کیا کہ ہم نے ان کی جو کیپیبلٹی ڈسٹرائے کی ہے، جبکہ یہ ایک بیان تھا، لیکن میں سمجھتا ہوں کیونکہ انہوں نے نیتانز کا جو ریئیکٹر جو سائٹ تھی وہ اس کو ڈیمیج کیا ہے، ایون لیکن اس اصفہان میں بھی ڈیمیج کیا ہے، لیکن تباہ نہیں کر سکے۔ ابھی چکر یہ ہے کہ یہ نتانز والا بھی 46 میٹر انڈر گراؤنڈ ہے، اور جو فردو والا ہے جو کم کے ایریا میں ہے وہ جو ہے آدھا میل پہاڑ کے اندر ہے۔ جی بالکل۔ اس کے لیے اسرائیل کی کوشش اسی لیے ہے کہ امریکنز کو وہ ڈرا کرنا چاہتا ہے، کیونکہ بنکر بسٹر پینیٹریشن والے بم جو ہیں وہ امریکہ کے پاس سے ہیں۔ سو دیئر فور ابھی آپ دیکھیں کہ ہم یہ نہیں کہہ سکتے جو ایران کی کیپیبلٹی ہے وہ ڈسٹرائی ہوئی، کیپیبلٹی ابھی بھی انٹیکٹ ہے، کیونکہ ایک سائٹ تو نہیں ہے، دیر آر 9 سائٹس، تو لیکن اسی لیے میں کہہ رہا ہوں کہ دے ول کنٹینیو ود دیز اٹیکس، تاکہ وہ کوشش دیکھیں، ان کے پولیٹیکل آبجیکٹیوز بھی ہیں، ان کے ملٹری آبجیکٹیوز بھی ہیں، ان کو اچیو جب تک وہ نہیں ہوگے دے ول کنٹینیو اٹیکنگ ایران، تو اس لیے دیئر فور ایران ہیز ٹو ریسپونڈ اکارڈنگلی۔ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، اور آپ دوسرا یہ کہ ان کی خام خیالی ہے کہ ان کے ریئیکٹرز کو تباہ کر دیا گیا ہے۔ میں کل یہ بات کر رہا تھا کہ جی سپرفیشل جو ان کا انفراسٹرکچر جو اوپر کی سائڈ پہ ہوتا ہے، جس میں کولنگ سپاٹس ہوتے ہیں، یا انفراسٹرکچر جو انیشیل جو نظر آ رہا ہوتا ہے، اس کے بیس کے نیچے جا کے وہ سارے پلانٹس ہوتے ہیں، کیونکہ کوئی بھی جوہری پلانٹ جو ہے وہ عمارت ایسے اوپر نہیں بنائی جاتی، تو وہ انڈر گراؤنڈ ہوتی ہے، تو اس کو نقصان نہیں پہنچا سکے۔ بالکل ایسا نہیں ہے، دیکھیں پاسٹ میں بھی سائبر اٹیکس ہوئے تھے، 2010 میں بھی ہوئے تھے، 2015 میں ہوئے تھے، ان کے سینٹریفیوجز جو نیتانز میں تھے وہ ڈیمیج بھی ہوئے تھے، بٹ سٹل انہوں نے اس کو ریکور کر کے انہوں نے ریپروڈیوس کر دیا تھا۔ سو ان کے پاس کیپیبلٹی ہے، انلیس آپ ایک سٹرکچر کو ڈاؤن ریز ٹو دی گراؤنڈ کر دیں گے تو پھر تو بات جا کے ہو سکتی ہے کہ جی آپ نے ڈسٹرائے کر دیا ہے۔ اور اسپیشلی اس میں 2 جو میں اب نام لے رہا ہوں، نیتانز والا اور فردو والا، یہ بہت امپورٹنٹ ہے، کیونکہ یہ پارشلی ڈیمیج ہوا ہے نیتنز والا، بٹ فردو والا سٹل انٹیکٹ ہے، تو ان کی اسی لیے کوشش ہے، دیکھیں خود جتنے بھی بم گرائیں اس کو وہ کچھ نہیں بگاڑ سکتے ہیں، اس کے لیے وہ جو بم چاہیے وہ امریکہ کے پاس ہے، تو میرا خیال میں سٹل ان کے پاس چیزیں انٹیکٹ ہے۔ یہ جن بمز کی آپ بات کر رہے ہیں وہ ڈیزی کٹر وغیرہ کی آپ بات کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، یا مدر آف آل بمز، بنکر بسٹر پینیٹریٹ کر جاتے ہیں اور نیچے جا کے اس میں ہٹ کرتے ہیں، تو یہ ہر کسی کے پاس نہیں، ایون اسرائیل کے پاس نہیں ہے، تو میرا خیال میں اس کے لیے وہ دے نیڈ امریکن سپورٹ۔ چل بہت بہت شکریہ بریگیڈ صاحب، تھینک یو ویری مچ، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا۔ ناظرین ہم لیتے ہیں وقفہ، اس کے بعد دوبارہ ملتے ہیں۔ ویلکم بیک ناظرین، ایک دفعہ پھر خوش آمدید کہیں گے پروگرام نیوز ون ٹونائٹ میں۔ پروگرام کے اس حصے میں ہمارے ساتھ ہیں رانا جاوید صاحب، جو کہ انٹرنیشنل ایکسپرٹ ہیں، اور خاص طور پر ان حوالوں سے، ایران اسرائیل جنگ کے حوالے سے، فلسطین کے ایشو کے حوالے سے، مڈل ایسٹ کے حوالے سے بڑی گہری نگاہ رکھتے ہیں۔ رانا صاحب خوش آمدید کہتا ہوں آپ کو۔ رانا صاحب یہ بتائیے گا کہ اس وقت جنگ جاری ہے، جو شروعات ہو چکی ہیں، جو طبل جنگ بچ چکا ہے، اسرائیل کی طرف سے جو کچھ کیا گیا ایران کے اندر، ایران کی طرف سے اس کی ریٹیلیشن نظر آئی،
آپ کو کیا لگتا ہے یہ اینڈ کہاں ہوگا؟ دیکھیں میرا خیال آنے والے چند دنوں میں سین بہت کلیئر ہو جائے گا. اسرائیل چاہتا ہے کسی طرح یہ جنگ بند ہو جائے، کیونکہ اسرائیل نے اپنا جو مین ہدف ہے بقول ان کے وہ حاصل کر لیا ہے، وہ ایران کی نیوکلیر پروگرام کو انہوں نے ڈسٹروائے کر دیا. ڈیمیج کیا، ڈسٹرائے نہیں کر سکے. ڈیمیج کیا ہے، ڈسٹرائے نہیں کر سکے. ڈیمیج کیا ہے لیکن یہ ان کا دعویٰ ہے نا، یہ ان کا دعویٰ ہے. لیکن جو میری انڈرسٹینڈنگ ہے کہ ڈیمیج ہوا ہے، کیونکہ ایران کے نیوکلیر پروگرام کو اور سینٹریفیوج کو انریچمنٹ پورے کا پورا جو ان کا سسٹم ہے اس کو تباہ کرنے کے لیے پروبلی ٹیکٹیکل نیوکلیر ڈیوائسز چاہیے جو اس کو پینیٹریٹ، یا بنکر بسٹر بامبس چاہیے جس سے وہ ہوگا. ڈیمیج ہوا ہے، کس حد تک ہوا ہے، اٹ از اینی باڈیز گیس. ابھی دوسری طرف جو ڈونلڈ ٹرمپ اپنی منافقانہ کھیل رہا ہے، وہ یہ کہہ رہا ہے جی کہ آپ جو ہیں مذاکرات کریں تاکہ یہ جو بمبنگ آپ کے خلاف ہو رہی ہے بند کی جائے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ایران جو ہے وہ ایک ایشورنس دے کہ وہ زیرو انریچمنٹ ہوگی، کسی قسم کا کوئی نیوکلیر پروگرام نہیں ہوگا، وہ اپنی انرجی کے لیے بھی نہیں کر سکیں گے. اس قسم کی وہ سرنڈر ڈیل ایکچولی ایکسپیکٹ کر رہے ہیں. حالانکہ آپ کو یاد ہوگا کہ 37% انریچمنٹ کے اوپر امریکہ کا اور ایران کا جو ہے معاہدہ ہونے والا تھا، لیکن بعد میں جو یہودی لابی ہے انہوں نے انفلوئنس کیا اور اس کو کہا کہ نہیں جی ہم کسی بھی صورت میں ایران کا نیوکلیر پروگرام برداشت نہیں کریں گے. دیکھیں فار دا سیک آف دا آرگیومنٹ، اگر یہ پروگرام ان کا تباہ بھی کر دیا گیا ہے یا ڈیمیج بھی ہو گیا ہے، ایران نے نیوکلیر ٹیکنالوجی کے اوپر اتنی زیادہ پبلکلی اویئرنیس کریٹ کر دی ہے، اتنی ینگر جنریشن کو تیار کر دیا ہے کہ ایران دوبارہ بنا لے گا. ابھی نان پرولیفریشن ٹریٹی سے ایران باہر آنے والا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اب وہ انٹرنیشنلی کسی قسم کی ایگریمنٹ کو فالو کرنے کے لیے اس کے لیے کوئی ضرورت نہیں ہے. اور ابھی نہیں، آج نہیں تو کل نہیں، چند سالوں بعد جو ہے ایران جو ہے نیوکلیر بم بنا لے گا. اور اس کے بلکہ ہم تو سمجھتے ہیں کہ وہ بہت قریب پہنچ گیا تھا. دیکھیں 60% تک ان کی یورینیم انریچمنٹ ہو گئی تھی، اور اگر ایران کو صرف 2 ہفتے مل جاتے یا ابھی بھی اگر انٹیکٹ ہے تو مل جائیں IAEA کی سپرویژن کے بغیر، تو ایران نیوکلیر بم بنا سکتا ہے، 6 سے 7 نیوکلیر بم بنا سکتا ہے. تو اس پورے کانٹیکس کے اندر بڑا خطرناک کام ہو رہا ہے. ابھی کس لیول کے اوپر نیوکلیر ریڈیشن ہوئی ہے ہمیں نہیں پتا. 6 سے 7 ایران کی نیوکلیر سائٹس کو ہٹ کیا گیا ہے، اور اس کے بعد ابھی جس سکیل کے اوپر ایران ریٹیلیشن کر رہا ہے، اور اس میں پاسبلٹی یہ ہے کہ ایران جو ہے اسرائیل کے نیوکلیر پروگرام کے اوپر اٹیک کر دے تو وہاں بھی ریڈیشن ہو سکتی ہے. جی، ڈمونا کے اوپر میرے خیال سے ان کی کوشش ہے کہ ڈمونا کو ہٹ کیا جائے. ہاں، ڈمونا کو ہٹ کیا جائے. اس کا مطلب یہ ہے کہ پورے کا پورا مشرق وسطیٰ خطرے کی لپیٹ میں آ جائے گا. ہم جو ہے آلریڈی ایک سیمی نیوکلرائزیشن کی گرپ میں ہیں. کسی نہ کسی سکیل کے اوپر یہ ریڈیشن شروع ہو چکی ہے. IAEA یہ کہہ رہا ہے کہ دیکھیں جی جو ریڈیشن لیول ہے کوٹ اینڈ کوٹ اٹ از ناٹ ایلیویٹڈ. اب ہمیں نہیں پتا کس لیول پہ ایلیویشن کا مطلب کیا ہے، لیکن یہ ایک خطرناک صورتحال ہے. دوسری بات میں یہ سلامتی کونسل کے اجلاس میں انہوں نے اس بات کو ایڈمٹ کیا کہ کوئی ریڈیشن ہوئی نہیں ہے. انہوں نے یہ بولا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ ڈیمیج بھی نہیں ہوا. پھر دیکھیں ریڈیشن تو ہوئی ہے، چونکہ IAEA نے کہہ دیا کہ ریڈیشن ہوئی ہے، لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ایلیویٹڈ نہیں ہے. مطلب اس کا یہ ہے کہ یہ خطرناک لیول کے اوپر نہیں ہے. تو اگین ایک نیوکلیر سائٹ کو اگر ڈیمیج کیا گیا، دوسری بھی ہو سکتی ہے جو بچی ہو، ان کا کوئی ڈسکریٹ نیوکلیر سائٹس بھی ہو سکتی ہیں جہاں پہ جاوید صاحب 9 سائٹس ہیں جس میں سے 5 کو ہٹ کیا گیا ہے. 9 تو ٹوٹل سائٹ ہے ان کی، اور 2 تو بہت زیادہ محفوظ ہیں جس کے لیے بنکر بسٹر چاہیے ہوں گے ان کو. دیکھیں اگین وہ سسٹین کرتی ہیں. ہو سکتا ہے کیونکہ ایسی نیوکلیر سائٹ بھی ہو جس کا جو پبلکلی علم نہ ہو، تو وہ پاسبلٹی جو ہے آپ رول آؤٹ نہیں کر سکتے. دیکھیں ایران ٹیریٹوریلی علاقے کے لحاظ سے بہت بڑا ملک ہے، چھوٹا ملک نہیں ہے. اسرائیل بہت چھوٹا ملک ہے. اب جو جنگ کا اس وقت سین چل رہا ہے اس کے اندر آپ دیکھیں گے کہ اگر یہ جنگ لمبی ہوتی ہے تو یس ایران کے اوپر مسائل تو آئیں گے، لیکن ایران سروائیو کر جائے گا. اسرائیل سروائیو نہیں کر سکے گا. ایران کے پاس کیونکہ اسرائیل نے اتنے زیادہ اس خطے کے اندر پنگے لے لیے ہیں، چاہے لبنان ہے، چاہے فلسطین ہے، چاہے غزہ کی بات کریں، آپ یمن کی بات کریں، آپ شام کی بات کریں، کہ اسرائیل خود بخود گھیرے میں آ چکا ہوا ہے. دیکھیں اس وقت سب سے بڑا مسئلہ اس وقت جو آ رہا ہے نا، وہ دیٹ از اے ڈیڈلی کمبینیشن آف ٹو ڈیفینڈ اسرائیل.
वो कम्बिनेशन है, मैं नाम नहीं लेता, लेकिन लेबनान के अलावा हर मुल्क में अमेरिका की मिलिट्री बेसेस हैं, 40 से 50,000 उनके ट्रूप्स हैं, और इन तमाम ममालिक के अंदर इस वक्त अमेरिका ने एंटी एयर डिफेंस शील्ड अपना लगाया हुआ है। और अरब ममालिक एक तरफ जो हैं वो मुनाफिकाना तौर पे ऊपर इसको कंडेम कर रहे हैं, दूसरी तरफ जो ड्रोन हमले हो रहे हैं ईरान की तरफ से, जो मिसाइल्स हमले हो रहे हैं, उनको रोक रहे हैं। देखें, मुझे ज़ाती उर्दून तौर तो पे- खुल के सामने आ गया ना, उर्दून तो खुल के सामने आ गया। देखिए ये सारे इन्वॉल्व हैं। तो ईरान ने धमकी दी इस थी ना, वक्त उसमें अवामुल नास कतर के वगैरह अंदर- सबको धमकी दी थी कि अगर कोई साइट या उसकी एयर स्पेस यूज हुई तो मैं If you उसको नहीं allow me to छोड़ूंगा। finish, देखिए अवामुल नास के लेवल के ऊपर इसराइल के लिए आपको पता है कितने शदीद गम और गुस्सा पाया जाता है, और इस लेवल के ऊपर कि अगर किसी मुल्क से इसराइल के ऊपर हमले हो रहे हैं, उस वक्त के जब वो इसराइल ने जेनोसाइड किया है, हमारे 70-80 हज़ार बच्चों को, बच्चियों को, लोगों को मार दिया फ़लस्तीन के अंदर, और अगर उनको कोई उन हमलों को जो भी रोकेगा उसको पब्लिकली बहुत नेगेटिव शेड में देखा जाएगा। और उसका मतलब ये है कि ओवर द पीरियड ऑफ टाइम जो अरब मोनार्क्स हैं इनकी हुकूमतें कमज़ोर होंगी। लेकिन अच्छी चीज़ ये है कि जो इसराइल ने हमले किए हैं उसके अंदर मुझे लगता है कि जो अभी ईरान का रिटेलिएशन आ रहा है कि उसके, मेरा ख्याल है कि उनकी जो डिफेंस कैपेबिलिटी है वो बुरी तरह मुतासर नहीं हुई, और जिसका मतलब ये है कि अगर ये मिसाइल अटैक इसराइल के ऊपर जारी रहते हैं आने वाले चंद दिनों में, 2 हफ्ते तक भी चले गए, इसराइल की इकोनॉमी तबाह हो जाएगी, उनके लोग जो हैं पूरे का पूरा इसराइल छोड़ के भाग जाएंगे, क्योंकि इसराइल इज नॉट यूज्ड टू सर, नेतन्याहू तो भाग गया अपनी काबीना को लेके, भाग गया हुआ है वो तो। देखिए ये भागेंगे, लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि किस लेवल के ऊपर कितने दिनों तक ईरान जो है विथस्टैंड कर सकता है। मुझे बड़ी हैरानगी हुई जब इजराइल के लोग, जो डिफेंस मिनिस्टर हैं या दूसरे ऑफिशियल्स हैं, वो अब ये कमेंट कर रहे हैं कि हमारे सिविलियंस को मारा जा रहा है, ईरान हमारे साथ ज्यादती कर रहा है। इनको क्या ये फलस्तीनियन को सिविलियन नहीं समझते? 70-80 हज़ार लोगों को मार दिया है, वो सिविलियंस नहीं है, वो इंसान नहीं थे। और ईरान में जिनको मारा है वो सिविलियन बच्चे औरतें नहीं है। तो मेरा ख्याल है कि बड़ी पिक्चर ये है कि अगर ईरान, आई होप सो, इस जंग को चंद दिन भी तवालत दे देता है, क्योंकि उनका ऑलरेडी बहुत ज़्यादा लॉस हो चुका है, तो इजराइल जो है घुटने टेक देगा। इजराइल जो है वो घुटने टेक देगा। नहीं तो इजराइल घुटने टेक देगा, लेकिन घुटने तो ऑलमोस्ट टेक दिए। जो ट्रंप ने अपने अमीर कतर को फ़ोन किया और सऊदी वलीअहद को फ़ोन किया, जब पहली स्ट्राइक हुई तो उसके बाद फौरी तौर पे ट्रंप के फ़ोन खड़कने शुरू हो गए। जैसे भारत को मार पड़ी तो फ़ोन खड़कने शुरू हो गए। देखिए, लेकिन एट द सेम टाइम हमें बड़ा रियलिस्टिक होना चाहिए। इजराइल के पास जो वेपनरी टेक्नोलॉजी है, जो उनके पास अपना जो एयरफील्ड यूज़ कर रहे हैं हमसाया ममालिक का, और वहाँ से जो हमले हो रहे हैं, उनके फाइटर जेट्स हमले कर रहे हैं, दैट इज़ ए डेंजरस सिनारियो। देखें, जो एयर रिफ्यूलिंग है फाइटर जेट्स की, वो ज़ाहिर है वो इजराइल से तो कंटिन्यूसली नहीं हो सकती, तो दूर पड़ा हुआ है। इसका मतलब जो ये है कि जो ईरान है, इसके इर्द गिर्द जो ममालिक हैं, वहाँ से उनकी रिफ्यूलिंग हो रही है, और हो सकता है कि वहाँ से जो है जो फाइटर जेट्स हैं इजराइल के, वो उड़ाए जा रहे हैं। तो मेरा ख्याल है कि सबसे जो इसमें बुरी बात ये है, मुनाफिकाना रोल जो है वो हमसाया ममालिक का है, ख़ास तौर पे अरब ममालिक का, कि वो ना सिर्फ इसराइल को डिफेंड कर रहे हैं, बल्कि रीफ्यूलिंग की फैसिलिटी प्रोवाइड कर रहे हैं, और अपनी एयरफील्ड्स की जो है वो फैसिलिटी प्रोवाइड कर रहे हैं। लेकिन अगेन ये जंग अभी रुकने वाली नहीं है। इस अगर खुदा न खास्ता ईरान जो है वो उसको ये मिलिटरली तबाह व बर्बाद कर देते हैं, अल्लाह ना करे ऐसी सूरत हाल हो, तो उसके बाद याद रखें वो अगला टारगेट पाकिस्तान होगा, वो हिंदुस्तान के जरिए दोबारा हमला करवाएंगे। जी बिल्कुल, और उसकी कभी चांसेस मौजूद है कि सितंबर अगस्त के बाद अगर हम देखें तो वो एक तैयारी भरपूर की जा रही है, और उसके पीछे भी नेतन्याहू की बहुत ज़्यादा काविशें हैं, और वो मोदी को कह रहे हैं कि दोबारा अटैक करो। एग्जैक्टली। तो आई थिंक इन ए ब्रॉडर पिक्चर जो सिचुएशन डेवलप हो रही है कि इजराइल, अगर ये जंग जारी रहती है, ठीक है, इसमें बहुत बड़े पैमाने तो पे जावेद साहब, हमारा क्या रोल होना चाहिए इस ईरान- जंग के अंदर? क्योंकि हमारा टारगेट अगर ईरान है तो उसके बाद हमारा नंबर है। नेतन्याहू तो ये बोल चुका है कि पाकिस्तान की तरह ईरान की बारी हम खामोश नहीं बैठेंगे और ये बेवकूफ़ी नहीं करेंगे कि उसको न्यूक्लियर पावर बनने दें। पाकिस्तान का बारहा नाम लेते हैं वो।
देखिए इस वक्त हिंदुस्तान ने जो हमला किया था उनकी उम्मीद ये थी कि चूंकि पॉलिटिकल अनरेस्ट है, पीटीआई जो है हुकूमत के खिलाफ है, फौज के खिलाफ है, और ये पॉपुलर पार्टी है, केपी में और बलूचिस्तान में अनरेस्ट है, तो बांग्लादेश वाली सूरत हाल जो है वो पैदा हो जाएगी। दे वर लिविंग इन फूल्स पैराडाइज। तो अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे लोगों के अंदर वो शौर मौजूद है कि आपके अपने इख्तिलाफात एक तरफ, लेकिन जब जंग मसलत होती है दुश्मन में की तरफ पूरी से कौम तो यकजा हो जाती मुत्तहिद है। हो गए। पूरी कौम यकजा लेकिन होती है। हमें जो अभी करने की जरूरत है वो ये है कि हमें जो पॉलिटिकली अनरेस्ट है पाकिस्तान के अंदर, क्योस है, इलेक्शन रिगिंग का वाला मामला चल रहा है, वी नीड टू सेटल इट डाउन। ये जंग हमारे ऊपर किसी न किसी शक्ल में मसलत होने वाली है और हमें किसी भी तौर पे बिहाइंड द सीन या अदरवाइज ईरान के खिलाफ कोई इकदाम नहीं करना चाहिए। अच्छा, दूसरा ये बताइएगा कि इस जंग को आप बड़े लार्जर स्केल पे देख रहे हैं कि इसमें और ताकतें कूद पड़ेंगी? देखिए इसमें मेरा नहीं ख्याल कि और ताकतें कूदेंगी। अलबत्ता ये है कि जो थोड़ी बहुत उनके मिलिटेंट विंग्स हैं, ईरान के जो प्रॉक्सीज हैं, वो हमला करेंगे अमेरिका पे, लेकिन अभी ईरान ने ये फैसला नहीं किया कि वो अमेरिकन मिलिट्री बेसिस के ऊपर हमला करेंगे, क्योंकि अगर हमला होता है तो उसमें खदशा पाया जाता है कि अमेरिका जो है ईरान के ऊपर डायरेक्टली हमला करना शुरू कर देगा। उनके जो 52 बम्बर्स हैं, वो जो न्यूक्लियर साइट्स हैं, उनको वो हिट करेंगे। अगर वो डैमेज हो चुकी हैं तो वो उन मुकम्मल तौर पे तबाह करने की कैपेसिटी रख सकते हैं। और इसमें खदशा ये भी है कि ऐसी सूरत हाल में टैक्टिकल न्यूक्लियर डिवाइसेस जो हैं वो ईरान के न्यूक्लियर साइट्स के ऊपर इस्तेमाल हो सकती है। दैट इज गोइंग टू बी वेरी डेंजरस सिनारियो। तो इसलिए मेरा ख्याल ये है कि ईरान इस वक्त इट इज एक्सरसाइजिंग कॉशन, वो दोनों तरफ महाज अपने नहीं खोल रहा। लेकिन ईरान को ना तो रीजन के अंदर कोई मिलिटरीली सपोर्ट है, ना अदरवाइज उनको सपोर्ट है। हाँ, मेरा ख्याल ये है कि ईरान को जो रूस से कहीं ना कहीं से जो वेपन्स की सप्लाई है वो शुरू हो चुकी होगी, लेकिन रूस के भी अपने मसाइल हैं। एक लेवल से ज़्यादा वो ईरान की मदद नहीं कर सकता। बट गिवन द फैक्ट कि ईरान ने ड्रोन सप्लाईज किए हैं रूस को, और वो ड्रोन्स इस्तेमाल हुए हैं यूक्रेन के खिलाफ, तो इसलिए अंडर द मॉरल ऑब्लिगेशन रूस को किसी न किसी शक्ल में मिलिटरीली वेपन सपोर्ट करना पड़ेगा ईरान को। जी बिल्कुल, सपोर्ट करना पड़ेगा, चाहे वो S-400 या S-300 दी जाए या S-500 दी जाए। आपको क्या लगता है कि जब हम बात करते हैं टेक्नोलॉजी की जंग के हवाले से, ईरान की कोई मिलिट्री नहीं है, एयरफोर्स नहीं है, वो उस तरह अपना दिफा नहीं कर सकता, लेकिन मिसाइल और ड्रोन प्रोग्राम्स उसका बहुत स्ट्रॉन्ग है जिसके ऊपर वो डिपेंड करता है। आपको लगता है कि अभी सरप्राइज़ देने के लिए बहुत सारी चीज़ें ईरान के पास बाकी हैं? देखिए सरप्राइज इस हद तक है कि इनके अगर 1, 2, 4 मिसाइल रोज हिट होते हैं इसराइल के अंदर, उनके लोग मारे जाते हैं, उनकी डिफेंस कैपेबिलिटी के ऊपर अटैक होता है, ख़ास तौर पे गज़ा में जो उनके फ़ौजी हैं इसराइल के आए हुए हैं उनको मार दिया जाता है। तो इसमें 1-2 चीज़ें होंगी कि कम से कम थोड़ा सा रिलीफ जो है फ़लस्तीनियों को मिल जाएगा कुछ अरसे के लिए। ये एक पॉजिटिव साइन है, सिल्वर लाइनिंग है। लेकिन मेरा ख्याल ये है कि ये किसी न किसी शक्ल में अमेरिका जो है प्रेशराइज करेगा, जो अरब ममालिक को यूज़ करेगा जी कि आप ईरान का मिन तरला करें, इस जंग को बंद किया जाए और कोई निगोशिएटेड सेटलमेंट हो। मेरा ख्याल ये है कि इट डिपेंड्स कि इस वक्त ईरान की कितनी कैपेबिलिटी, मिलिट्री कैपेबिलिटी सर्वाइव कर गई है। अगर वो इस लेवल पे है तो फिर मेरा ख्याल है कि ये ईरान जो है टर्म्स एंड कंडीशन नहीं मानेगा। बहुत बहुत शुक्रिया जावेद साहब, आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ चाहता है, मैं चाहूँगा आपसे इजाज़त, लेकिन बात वही ये आती है कि जब ईमान के हवाले से बात की जाए और जहाँ ईमान की ताकत के हवाले से बात की जाए, तो जब सरफरोशी की बात होती है तो मुसलमानों से बढ़ के इसमें कोई आगे नहीं बढ़ सकता। यानी कि जो जज्बा जिहाद है और जज्बा शहादत है, उसके लिए आपको एक नज़रिए की ज़रूरत होती है। ईरान और इसराइल जंग में भी हमें बातिल और हक़ के मार्के की बात याद आती है, लेकिन बात वहीं पे आती है कि मज़लूमों के कत्ल गारत के बाद अगर हम मुसलमान ममालिक खामोश बैठे रहें तो फिर उसके बाद हमारे ऊपर क्या कुछ लागू होगा, ये अल्लाह के सामने हमने जवाब देना है। मैं चाहूँगा आपसे इजाज़त, अल्लाह ने के बाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ 1 टुनाइट विद मी सैयद आसिम रज़ा। नाज़रीन, ईरान इसराइल जंग और मज़ीद हमले इसराइल की तरफ से ईरान पे जारी हैं। ईरान ने भी कोई 5 हमले मिसाइलों के जो थे इसराइल पे रात को दागे,
اور کہا جا رہا ہے کہ کافی نقصان ایران میں اسرائیل میں ہوا ہے، اور دوسری طرف ایران میں بھی اسرائیلی حملوں سے کافی نقصان ہوا۔ ایٹمی تنصیبات کے علاوہ جس طرح سائنٹسٹ کو مارا گیا، جس طرح عام لوگوں کو، سویلینز کو، بچوں کو، عورتوں کو شہید کیا گیا، اس پہ بات ہو رہی ہے۔ پاکستان اور دیگر ممالک، خاص طور پر اب بات کریں رشیا کی اور دیگر اسلامی ممالک کی طرف سے بھی اس کو کنڈیم کیا گیا، لیکن اصل کہانی ہے کیا؟ یہ جو کچھ ہوا یہ ایران کے اندر سے ہوا، اندر کی کہانی کیا نکل کے آئے گی یہ تو آہستہ آہستہ پتہ چلتا جائے گا، لیکن ایک بہت بڑا را پروٹیسٹ جو ہے وہ انڈیا کے اندر موجود ہے، جو کہ الائنڈ ہے اسرائیل کے ساتھ، ایک فطری الائنس ہے ان دونوں کا، اور اس میں کوئی اور طاقت جو ہے اس سے بڑھ کے نہیں، چاہے وہ ایران ہو چاہے اور کوئی ملک ہو۔ یہ ایران کو سوچنا چاہیے، اور یہ وہی پیٹرن استعمال کیا گیا جو یوکرین میں اٹیک ہوا ڈرونز کے ذریعے، اور اس میں MI6 انوالو تھی، اور وہی چیز سامنے کھل کے سامنے نظر آ رہی ہے۔ پروگرام کے اس حصے میں ہمارے ساتھ موجود ہے عبداللہ گل صاحب، جو کہ تحریک جوانان پاکستان کے سربراہ بھی ہیں۔ خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو عبداللہ۔ السلام علیکم حسن صاحب، بہت شکریہ۔ اچھا عبداللہ صاحب، میں نے ابھی ابتدائیہ میں تھوڑا سا بیانیہ دیا، اندر کی کہانی تھوڑی سی بیان کی، جو اتنا بڑا نقصان، ایک پرسائزڈ اٹیک جو کہ آرمی چیف، نیوی چیف، ایئر چیف، اس کے علاوہ ان کی ہائی کمان، 6 کے 6 سائنٹسٹ، ان کو اڑا دیا گیا، اور جو پیٹرن استعمال کیا گیا یہ بغیر ہیومن انٹیلیجنس اور اندرونی سپورٹ کے ہو نہیں سکتا تھا۔ اب کہانی وہ ڈرونز والی کھل کے سامنے ہے، جو یوکرین میں پیٹرن استعمال کیا گیا وہی تھا۔ کیا دیکھتے ہیں آپ اس کو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عاصم بھائی، بہت ہی زبردست سوال آپ کا، اور میرے خیال میں یہ وہ باتیں ہیں جو آپ کی ہم سنتے رہے ہیں ماضی کے اندر، بڑا آپ کے ڈیپلی تجزیات، آپ کے ولاگز بھی موجود ہیں، ٹی وی پروگرامز بھی ہیں، تو یہ وہی باتیں جو آپ کہتے تھے، یہ وہی اسی انداز میں اس کا چھوٹا سا، جیسے آپ نے فرمایا ہے، میں اس کا جواب دینے کی جسارت کرتا ہوں۔ دیکھیے، پہلی بات یہ ہے کہ ایران کی یہ جتنی بھی لیڈرشپ تھی، میں ان سب سے ذاتی طور پہ ملا ہوا تھا، اور آپ یہ دیکھ لیجئے کہ جتنے ہائی ویلیوڈ لوگ آپ نے بتائے ہیں، اسماعیل کہانی وغیرہ، جو قدس فورس کے کمانڈر اور انٹیلیجنس چیف تھے جنرل قاسم سلیمانی کے بعد، ان کے یہ ویئر اباؤٹس ہیں وہ تو ان کے گھر والے بھی نہیں جانتے تھے، تو پھر یہ کون بتا رہا تھا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ جس کی طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں، وہ کالی بھیڑیں، وہ غدار جو اس ٹائم پہ ان کی مخبری کر رہے ہیں، وہ کوئی عام لوگ نہیں ہیں، بلکہ ہائی پروفائل لوگ ہیں، جن کو اتنی بڑی میٹنگ کے متعلق جو تھا وہ علم تھا۔ ان کو یہ معلوم تھا کہ آرمی چیف کہاں ہے، ان کو پتا تھا انٹیلیجنس چیف کہاں ہے، ان کو پتا تھا کہ اس ٹائم پہ کہاں موجود ہے ان کے خاتم الانبیاء گیٹ کا کمانڈر، ان کو پتا تھا کہ ان کے جو پاسداران انقلاب کے کمانڈر کہاں موجود ہیں، اور اسی طریقے سے 6 اہم ترین سائنسدان کہاں موجود ہیں۔ اب یہ وہ تمام باتیں ہیں جن کو اگر ہم سامنے مد نظر رکھیں تو اس کا مطلب ہے کہ گھر کا بھیدی ہے، اور کوئی بہت ہی بڑا بھیدی ہے جو لنکا ڈھا رہا ہے، چاہے وہ صدر ابراہیم رئیسی کے ہیلی کاپٹر کا معاملہ ہو، پرسرار حادثہ، یا پھر اس کے سے پہلے جو ہے وہ اس کو بھی میں نے حادثہ ڈکلیئر نہیں، میں نے اس کو بھی حادثہ نہیں مانا تھا، میں نے اس کو بھی باقاعدہ سازش کہا تھا۔ میں نے بالکل، اور میں نے آپ سے اتفاق کیا تھا، آپ کو یاد ہے، آپ نے میں نے اس پہ ٹی وی پروگرام کیا تھا، اور آپ اور میں ایک ہی پیج کے اوپر تھے، اور اس کے بعد اسماعیل ہنیہ کی شہادت جو تھی، جو موسٹ ہائی ویلیو ٹارگٹ ان دی ورلڈ تھا، اس کی سیکیورٹی بریچ کیسے ہوئی، یہ بات بڑی اہم ہے۔ اب اس کے اندر اہم بات جو ہے، یہ تو چلیں جو ہوا، ایران کو اپنی صفوں میں پہلے جو ہے وہ سانپ تلاش کرنے ہیں، اگر وہ تلاش کرنے میں ناکام رہے تو پھر یہ اس قسم کے واقعات جو ہے وہ تھمنے کے نہیں ہیں، اور یہ بڑھتے چلے جائیں گے تواتر سے، اور ظاہر ہے ایک حد تک جو ہے وہ لیڈرشپ قربانی دیتی ہے، اور پھر اس کے اندر مسائل آتے ہیں۔ اب اس کے ٹارگٹ جو تھے اسرائیل کے، وہ 2 تھے، ایک ان کی نیوکلیئر کیپیسٹی کو جو ہے وہ نیوٹرلائز کرنا، اور دوسری طرف ان کے رجیم چینج کرنا۔ بھول رہے ہیں، یہ بے وقوفی کی انتہا ہے کہ کل کو اگر کوئی بھی ایران کے اندر آتا ہے تو کیا وہ اسرائیل کو تسلیم کر لے گا، یا وہ اپنی 42 سال کی ٹفسٹ سینکشنز کو بھلا کے اور پھر وہ یہ کہے گا کہ جناب ٹھیک ہے، اسرائیل کی بالادستی ہم قبول کر لیں گے، اور ہم جو ہے وہ بالکل اب جو ہے وہ کسی قسم کی جو جارحیت ہے وہ نہیں رکھیں گے؟ نہیں، جارحیت نہیں ہے، یہ ان کے توسیع پسندانہ اقدامات نہیں ہیں۔ کہیں ایران نے یہ بات نہیں کی کہ وہ اپنی جو سرحدیں ہیں ان کو انکریز کرنا چاہتا ہے۔ دنیا میں 2 ملک ایسے ہیں جو اپنی سرحدوں کو اس ٹائم پہ بھی انکریز کرنا چاہتے ہیں، ایک کا نام بھارت ہے، جو بھارت اکھنڈ بھارت بنانا چاہتا ہے، اور اسرائیل گریٹر اسرائیل بنانا چاہتا ہے۔ کل کے دن کے اندر نہ نتن یاہو نے امریکہ پریزیڈنٹ کو فون نہیں کیا، لیکن اس نے جو ہے نریندر مودی اپنے یار کو فون کیا۔ کیوں کیا؟
اس لیے کہ تم پاکستان پر حملہ کرو، ہم وہاں سے حملہ کرتے ہیں. اور یہ تو ویڈیو اس کی آ چکی ہے نیتن یاہو کی، جس میں وہ کہہ رہا ہے کہ میرا خطرہ جو ہے یا تہران سے ہے یا اسلام آباد پاکستان سے سے ہے. اور بڑا واضح انہوں نے کہا کہ ہمارا ٹارگٹ ہے پاکستان، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. اچھا یہ تو یہاں بات ہم ختم کرتے ہیں. اب آپ نے جو یوکرین سٹائل کی بات کی، دیکھیں صدر زیلنسکی جو ہے وہ یہودی ہے، اور صدر زیلنسکی جو یوکرین کا ہے اس کے یہودیوں کے ساتھ اہم ترین مراسم میں ایک ایسے وقت میں جب روس اور یوکرین کے مابین معاملات جو ہے طے پا رہے تھے ٹیبل کے اوپر، اس کو سیبوٹاج کیا گیا اور ایک حملہ کروایا گیا جب روس کے صدر پیوٹن جو ہے ان کے ہیلی کاپٹر پہ، جس پہ براہ راست اس ہیلی کاپٹر نے جنگ میں حصہ لیا اور وہ ڈرون مار گرایا. نتیجہ یہ ہوا کہ وہ سیبوٹاج ہو گئے. اسی طرح سے ایران اور امریکہ کے مابین جوہری اثاثہ جات کے اوپر مذاکرات طے تھے سنڈے کو اور مسقط کے اندر، اور اینڈ ٹائم پہ 2 دن پہلے اس کو سیبوٹاج کیا گیا. اب 2 باتیں اس سے نتیجہ اخذ ہوتی ہیں. پہلی بات ہے کہ امریکہ جھوٹ بول رہا ہے کہ جی اس کو علم نہیں ہے. یہ جو آپریشنز ہوتے ہیں یہ 6-8 مہینے پہلے طے ہوتے ہیں. نہیں، امریکی صحافی نے دعویٰ کیا ہے، اس نے کہا نہ صرف ان کو علم تھا بلکہ انہوں نے مدد فراہم کی. ٹرمپ کے حوالے سے انہوں نے بیان دیا. میں یہی گزارش کر رہا ہوں، یہ ان کا سینیٹر بھی کہہ رہا ہے امریکن، اور ساتھ ہی ساتھ ان کا جو اس ٹائم پہ ایئر ٹو ایئر ریفیولنگ ہے وہ کیا ان کے اڈوں نے نہیں فراہم کی. اچھا یہ بات یہاں ختم کر لیں. اب اس کے اوپر آتے ہیں کہ صدر زیلنسکی کے پاس تو یہ طاقت ہی نہیں تھی، ورنہ تو یہ بہت پہلے کر لیتا. 5 ٹائم زون کے اندر انہوں نے جو ہے وہ روس کو نشانہ بنایا، جس کے نتیجے کے اندر، اور یہی کام یہاں ہوا، 5 مختلف حملوں کے اندر 8 شہروں کے اوپر جو ہے وہ نشانہ بنایا گیا. لیکن ان کے خیال تھا، اب یہاں پاکستان اور بھارت کی مماثلت دیکھتے ہیں. 2 دن پاکستان کو مار پڑتی رہی، مغرب خاموش رہا، امریکہ نے زبان نہیں ہلائی. نتیجہ یہ ہوا کہ جب تیسرے دن پاکستان نے ان کو کنونشنل جنگ کے اندر جو ہے بے تحاشا مارا، اور اس کے بعد جو ہے جب نان کنونشنل کی تھریٹ دی تو پھر امریکہ جو تھا وہ فعال ہو گیا، اور اس نے جناب بھارت کی ریکویسٹ کے اوپر، بھارت کو بچایا، کے اوپر جو ہے بھارت کو ریسکیو کیا. یہ الفاظ جو ہیں میرے نہیں ہیں بلکہ ان کے اپنے اخبارات کے ہیں کہ انڈیا واز ریسکیوڈ بائی یونائٹڈ اسٹیٹس. سی این این کے جو جید صحافی ہیں ان کی رپورٹ پوری موجود ہے، انہوں نے پوری صورتحال بتائی کہ وائٹ ہاؤس میں کیا ہوا تھا. بالکل. اب جو اس کے اندر نیتن یاہو کیا کہتے ہیں، نیتن یاہو اتنا کوئی بے حیا اور اتنا کوئی بے غیرت، بے شرم اور اتنا بزدل آدمی ہے کہ وہ ملک کو چھوڑ کے بھاگ گیا. کیوں بھاگا؟ یہ بڑا اہم ترین سوال ہے. کیا ملک میں نیوکلیئر بنکر نہیں تھے؟ کیا ملک کے اندر اس کے پاس سیف شیلٹر نہیں تھے؟ بالکل تھے. پھر بھاگا کیوں؟ یہ ہوتا ہے کفر جو ہوتا ہے وہ ہمیشہ کمزور ہوتا ہے، اندر سے خالی ہوتا ہے، وہ ڈھونگ ہوتا ہے. اور جب آپ نے دیکھا کہ ایران نے جوابی کارروائی کی جس کے اندر نیتن یاہو کے مطابق 50% جو ان کے میزائل تھے ان کو فضا میں نیوٹرلائز کر دیا. 50 میزائل انٹرسیپٹ ہوئے، 100 میزائل ہٹ ہوئے مختلف شہروں میں. نہیں، میں آپ کو وہی گزارش کر رہا ہوں. یہ ان کا بیانیہ ہے. اگر نیتن یاہو کی بات کر لیں تو پھر اس کا مطلب ہے 100 میزائل تو گرے نا. تو 100 میزائل جو گرے تو کیا آپ کا کیا خیال ہے 30-40 لوگ جو ہے وہ ان کے زخمی ہوئے؟ بکواس کرتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں. ماضی میں بھی انہوں نے جھوٹ بولا تھا. ان کے F-35 کی تصویر آ گئی، ان کے جو ہے جہازوں کو انہوں نے اڑایا تھا، اور جب انہوں نے جو ہے پہلے راکٹ کا حملہ، میسائل کا، شہاب کا حملہ کیا تھا، اور پھر ہم نے یہ بھی دیکھا کہ اس وقت جو ہے پھر سیٹلائٹ فوٹوگراف آئیں جس کے اندر ایئرپورٹ ان کے تباہ ہوئے، اور اس بار انہوں نے پینٹاگون جو کہ اسرائیلی پینٹاگون ہے اس کو نشانہ بنایا. اب امریکہ کے اندر تھرتھلی مچ گئی. امریکہ جو ہے وہ پریشان ہو گیا. اس نے کہا یہ کیا ہو گیا، میرے بچے کو جو ہے وہ مار پڑی ہے، جس طرح سے ان کا بھارت بچہ تھا، بھارت کو مار پڑی تو ان کو بچانے آ گئے. انہوں نے فوراً سعودی ولی عہد کو جو ہے وہ فون کیا، امیر قطر کو بھی فون کیا. جی امیر قطر جو ہے شیخ تمیم کو فون کیا کہ جناب کوئی درمیان میں مصالحت کا. کیونکہ نیتن یاہو کو یہ بات، یہ میں جو بات کرنے والا ہوں یہ بڑی اہم ترین ہے. نیتن یاہو کو یہ بات اچھی طریقے سے معلوم ہے کہ ایران کے پاس اگر جوہری ہتھیار نہیں بھی موجود تو ڈرٹی بوم ضرور موجود ہے. کیونکہ اگر وہ جولائی کے اندر تجربہ کرنے چلے تھے تو بغیر ڈرٹی بوم بنائے تجربہ نہیں ہو سکتا. اس کا مطلب ہے ڈرٹی بوم موجود ہے، اور اسرائیل کے لیے 1-2 ڈرٹی بوم ہی کافی ہیں، ایک بھی بہت ہے. اس لیے نیتن یاہو ملک چھوڑ کے بھاگ گیا، اور ایران جشن کے طور پر پورا ملک باوجود حالت جنگ کے، باوجود اتنی شہادتوں کے باہر کھڑا تھا. سلام ہے ایران کو. اور اس کے بعد جو ہے، اور ایسے ہی پاکستان میں ہوا، پاکستانی قوم باہر کھڑی تھی جبکہ پورا بھارت اور پورا اسرائیل دبک
के बैठ गया, उनके मुल्क में खौफ और हिरास पैदा हो ब्लैकआउट गया, कर दिया गया शर्मशीदगी था। पैदा हो गई, लॉकडाउन हो गया पूरा। अब आप ये देखिए कि अमेरिका को ये नजर आ गया कि उनकी मिस कैलकुलेशन है, उन्होंने इसराइल की सिक्योरिटी और उसके जो डिफेंस मैकेनिज्म थे उनको जो है वो बहुत ओवर एस्टिमेट कर दिया था। लेकिन देखें, इसमें उनके मैंने इब्तिदा में 5 अब्दुल्ला एक पॉइंट और रखा था जिसको आप मेरे ख्याल से मिस कर गए हैं। रॉ ऑपरेटर्स, ये ईरान के अंदर से भी रिपोर्ट आ रही है, अब ईरानी खुद भी बोल रहे हैं, रॉ ऑपरेटर्स ईरान के अंदर मौजूद है, और ये वही है जो आपको चाबहार और बिजनेस सेंट्रिक और बहुत सारे, जिसमें कुलभूषण यादव भी आपको याद है कि इस तरह की एंटिटीज़ थी, वो कितना ख़तरनाक साबित हुआ इस हमले में, क्योंकि हमने ये देखा है कि आस्तीन का सांप है और इसराइल उनका बाप है। हाँ, ये कितनी खूबसूरत बात की। देखें, बात यह है कि इस टाइम पे एक बात तो साबित हो गई कि इसराइल इज नॉट अनटचेबल, और दूसरी बात ये साबित हुई कि ईरान इज नॉट गजा, पाकिस्तान इज नॉट गजा। अब मजे की बात यह है कि यहूद व नसारा तेरे दोस्त नहीं हो सकते, कुरान कहता है। इसराइल की लीडरशिप तमाम साहिब ईमान लोग हैं, उन्होंने कैसे फरामोश कर दिया, क्यों भारत के साथ कुर्बतें बढ़ाई, और उस पे बात ये बात तो ईरान की लीडरशिप, ईरान के, मैं वही कह रहा हूँ, ईरान के लोगों ने क्यों इस बात को फरामोश किया। देखें, भारत के मामलात जो हैं वो ये समझने की जरूरत है कि कल नरेंद्र मोदी ने जो है नेतन्याहू का फोन उठाया, लेकिन उसने ताज़ियत नहीं की, उसने कोई मजम्मत नहीं की, उसने किसी किस्म की जो है वो आगे जो है बात नहीं की, और उसने पूरी भरपूर सपोर्ट की इसको, इसराइल को, यानी कि ईरान के साथ जो उसका तमाम ताल्लुक था वो तो उसने माजी कर दिया एससीओ का बयानिया देख लें, उसमें अब्सटेन किया है भारत ने। कौंसिल के अंदर जो है ईरान ने फिर हमारा शुक्रिया अदा किया ना, और रूस का शुक्रिया अदा किया भारत का। इसलिए बेहतर यह है कि उनको समझ जाना चाहिए है कि रॉ के बदमाश गुंडे, उनके जो दहशतगर्द हैं वो उनके मुल्क में शरायत कर गए हैं, और इस दहशतगर्दी में जिस दर उनकी मिलिट्री लीडरशिप जो है निशाना बनाई गई है, उनको शहीद किया गया, उसके पीछे तो क्या फर्क है मोसाद में और रॉ में? अब्दुल्ला साहब मुझे ये बताइए, रॉ और मोसाद में फर्क क्या है? एक ही थाली के चट्टे बट्टे हैं, दोनों एक ही बाप के भाई हैं। तो फिर आप मुझे ये बताएं कि ईरान के अंदर जब रॉ मौजूद है तो मोसाद ही मौजूद हुई ना? बिल्कुल, इसमें कोई लेकिन देखें, जहां अगर ये कहा जाता है कि ईरान का फेलियर है कि उसके मुल्क में एक ड्रोन का पूरा अड्डा कायम किया गया, तो क्या इसराइल का फेलियर नहीं था जब 700 मीटर उसके दूर जो है बकायदा जो है वो 2 साल ट्रेनिंग करते रहे हमास वाले, और वहां से जो है वो 7 अक्टूबर 2023 को हमला कर दिया, तो ये भी तो फेलियर था ना। तो अगर ये कहा जाए ये फेलियर्स होते हैं, इंटेलिजेंस फेलियर्स होते हैं, लेकिन बहरहाल इस सब के अंदर जो बात है एक और भी है। अब ये जो मज़ाकरात हो रहे थे, ये ओमान के अंदर जो ब्रिटिश इंटेलिजेंस है उसका क्या किरदार है, ये बड़ा जरूरी है। MI6 जो है वो आपने देखा कि सर स्ट्रोमर का बयान आया, यूक्रेन हमले में भी इन्वॉल्व थी, यूक्रेन हमले का पैटर्न भी उसी का था, और यहाँ पे भी यही नजर आ रहा है। यूक्रेन के पास तो सलाहियत ही नहीं थी कि वो इतनी दूर जो है वो 8000 किलोमीटर दूर जा सकता है, ये तो सवाल ही नहीं पैदा होता कि इनको अमेरिका और ब्रिटेन की सपोर्ट हासिल नहीं थी, और ये बात रूस अच्छी तरीके से जान गया, और यही वजह है कि कल सलामती कौंसिल ने रूस ने आड़े हाथों लिया है, इसराइल को भी और इसराइल के हामियों को। लेकिन मेरी बात आज याद रखिएगा, अगर इसराइल को इसके अंदर शिकस्त फाश होती है, और इंशाल्लाह वो होगी, उसका मुकद्दर है, क्योंकि अगर जंग तवील होती है तो उसका सिर्फ और सिर्फ फायदा ईरान को होगा, क्योंकि उसकी सिफारती सपोर्ट जो है वो आएगी, क्योंकि इसराइल दिन ब दिन जो है बरहना होकर सामने आएगा, इसराइल दिन ब दिन जो है पता चलेगा कि वो एक्सपोज हो गया, जो कि वो जिसको कहते हैं ना अनडिफीटेबल जो उनका स्टेटस था, अनटचेबल का स्टेटस था, वो उनका जो इनविंसिबल का स्टेटस था वो जो है कॉम्प्रोमाइज हो गया। इसलिए मौजूदा सूरत हाल में अगर इसराइल को छुआ, इसराइल को अगर जो है अगर इसमें शिकस्त हुई तो फिर अमेरिका अपना सुपर पावर का स्टेटस जो है बरकरार नहीं रख पाएगा। जी बिल्कुल। अच्छा, दूसरा अब्दुल्ला ये बताइएगा, पाकिस्तान के ऊपर दबाव की भी बात की जाती है, क्योंकि पाकिस्तान की अलाइनमेंट्स बहुत सारे लोगों के साथ हैं, जिसमें अमेरिका भी शामिल है, बरतानिया भी शामिल है, यूएई भी शामिल है, सऊदीया भी शामिल है, ईरान से भी दोस्ती है, चाइना से भी दोस्ती है, रशिया से भी दोस्ती है। क्या रोल होगा पाकिस्तान का? पाकिस्तान की देखें ऑफेंसिव पॉलिसी नहीं है उस तरह से, पाकिस्तान तो अमन का दाई है, लेकिन पाकिस्तान एक जिम्मेदार न्यूक्लियर रियासत है, और अभी पाक भारत जंग के बाद जो पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह जो अल्लाह ने इसको मुकाम अता किया, और ये जो एक कुव्वत बन के जो है सामने बाहर आया, इससे पूरी दुनिया लरस के रह गई है, पूरी दुनिया का न्यू वर्ल्ड ऑर्डर चेंज।
नो डाउट, नो डाउट, नो डाउट। अच्छा, अब ये बताइएगा कि पूरी दुनिया का न्यू वर्ल्ड ऑर्डर चेंज हो गया। देखें अब पाकिस्तान की अलाइनमेंट क्या है। पाकिस्तान ने जो लोग कह रहे हैं कि जी ये वो बातें गलत, सर सिक्योरिटी काउंसिल का इजलास किसने बुलवाया हंगामी? पाकिस्तान ने। पाकिस्तान, उसकी 2 साल की क़यादत है पाकिस्तान के पास। ये मामूली बात नहीं है। ईरान के साथ हम खड़े हैं और पूरा कंधे से कंधा लगा के खड़े हैं इंशाल्लाह। जी। अच्छा अब्दुल्ला, ये बताइएगा कि अभी आलमी जंग के कितने खतरात हैं? इस हवाले से अगर आप देखते हैं, क्या आपको रशिया और चीन इसमें कूदता नजर आएगा? जी, आलमी जंग के तो खतरात बिल्कुल नज़र आ रहे हैं, क्योंकि अगर अमेरिका इसमें कूदेगा तो फिर इसका मतलब है कि रूस और चीन जो है पीछे नहीं हटेगा, और जाहिर है फिर पाकिस्तान को भी अपना किरदार अदा करना पड़ेगा, क्योंकि प्रीएम्प्टिव स्ट्राइक डॉक्ट्रिन किसी और ने नहीं, अमेरिका ने इंट्रोड्यूस कराई थी। और हमारे पास तो बड़ा वाज़ेह जवाब है, क्योंकि नेतन्याहू बाकायदा थ्रेट कर चुका। और जब इसराइल का नाजायज़ रियासत का क़याम हुआ तो उन्होंने नाम लिए बगैर कहा था कि नौज़ायदा इस्लामी रियासत जो है वो हमारी दुश्मन है और हम उसके खात्मे तक चैन से नहीं बैठेंगे। ये उन्होंने अपने क़याम के ऊपर ये बात कही थी। तो इसलिए बात इंडिया की है तो वो अखंड भारत चाहते हैं, इसराइल की बात है तो वो जो है ग्रेटर इसराइल चाहते हैं। इन दोनों की जिद जो है वो पाकिस्तान और ईरान है, और इंशाअल्लाह ताला हमें फतह होगी, अल्लाह ने किया इंशाल्लाह। दूसरा, अमेरिका का ईरान पर मुआहदे के लिए दबाव, और बार बार ट्रंप के बयानात आ रहे हैं। आपको लगता है छठे दौर में ईरान बैठेगा? ईरान ने तो इनकार कर दिया है, अभी बज़ाहिर तो ये नजर आ रहा है। जी, मेरे कत्ल के बाद उसने जफा से तौबा, हाय ज़ुद पशमा का पशमा होना। ये बात जो है कि ईरान भोला नहीं है, उसको अच्छी तरीके से पता है कि क्या हो रहा है। वो अमेरिका देखे ना, अगर ईरान इस टाइम पे आके बाहर खड़ा हो गया, अगर अमेरिका आके जो है वो इस टाइम पे ईरान पूरे कद के साथ खड़ा हो गया और उसने इसराइल की कमर लगा दी, तो फिर अमेरिका की बातें जो हैं वो हवा में रह जाएंगी। फिर टर्म्स जो है वो ईरान डिक्टेट कराएगा। ये जंग तवील हुई तो इसका नुकसान सिर्फ और सिर्फ अमेरिका और इसराइल को होगा, और किसी को नहीं होगा। जी, इसराइल की काबीना का कल इजलास था खुफिया जगह पे। आपको पता है जिस तरह नेतन्याहू भागा हुआ है, किसी बंकर में बैठ के इजलास किया और उसके बाद भाग गया। उन्होंने कहा ये जंग तवील करेंगे हम ईरान के खिलाफ, उन्होंने ये फैसला किया। अभी कल रात को जो हमले ईरान की तरफ से किए गए थे, उसके बाद जो इसराइल के अंदर हालात थे उनको आपने भी देखा, मैंने भी देखा। पहली वेव आई, दूसरी आई, 5 वेव्स जा चुकी हैं। आपको लगता है कि इसराइल में कुछ मुकामात, क्योंकि इसराइल अपने जो नुकसानात हैं उनको इंडिया की तरह छुपाता है, 5 राफेल नहीं बताएगा, 4 राफेल नहीं बताएगा, 6 जहाज गिरे नहीं मानेगा, पायलट पकड़ा गया नहीं पकड़ा गया ये नहीं मानेगा, एयरबेसेस तबाह हो गई नहीं मानेगा, उधमपुर तबाह हो गया, नगराटा तबाह हो गया, उड़ी तबाह हो गया, पठानकोट। तो यही हालत इसराइल की है। अपना मीडिया में भी वो अपना नुकसान छुपाता है। आपको लगता है कि नुकसान काफ़ी हद तक हुआ है? नुकसान बड़ा हुआ है उनका। ये मैं आपको बताऊं, ये जो सबसे अहम चीज़ है ना, वो ये है कि अगर वो नुकसान ना होता तो ये अमेरिका कभी भी जो है वो सऊदी वली अहद से और कतर के अमीर से बात ना करता। ये याद रखिए मेरी बात। इसका मतलब बड़ा वाज़ेह है, और वो ये है कि ईरान ने उनको बहुत ही नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचाया। उनका डेविड स्लिंग सिस्टम, उनका एरो 1, उनका एरो 2 मिसाइल, उनका थॉड मिसाइल, उनका जो है वो एयरडोम सिस्टम पैट्रियट बैटरीज जो है वो कोलैप्स किया है। और अगर यही ईरान की तरफ से हमले मिसाइल के जारी रहे तो फिर वो बिल्कुल उनका जो पीठ है ना वो लगा दी जाएगी जमीन से। मेरा ख्याल है कि इसराइल ये गलती नहीं करेगा। लेकिन अब्दुल्ला साहब बात यह है कि ईरान की कन्वेंशनल आर्मी या एयरफोर्स उस तरह नहीं है। अगर हम देखें जिस तरह माशाल्लाह पाकिस्तान एक मजबूत आर्मी और एयरफोर्स रखता है जो कि एयर सिक्योरिटी में पूरे खित्ते को, क्या पूरी दुनिया को लीड कर रही है, जिससे इसराइल तक डरता है। लेकिन उनके पास 2 ही निज़ाम हैं, जिसमें दिफाई निज़ाम है, उसके अलावा मिसाइल प्रोग्राम है और उनके ड्रोन प्रोग्राम्स हैं। आपको याद होगा कि अमेरिका का एक स्टेल्थ ड्रोन इन्होंने उतार लिया था और उसका री इंजीनियरिंग करके यानी कि रिवर्स इंजीनियरिंग करके बहुत सारे और बनाए थे। आपको क्या लगता है कि इसके अंदर मज़ीद और क्या चीज़ें आपको नए सरप्राइजेज ईरान के नज़र आएंगे? देखिए, वो ड्रोन जो आप जिसकी बात कर रहे हैं वो उन्होंने ओवरराइड किया था और उनके सुपर कंप्यूटर को चीट करके उतार लिया था। और उसके 8 महीने के बाद अमेरिका ने दोबारा एक ड्रोन भेजा, उन्होंने उसको भी उतार लिया। इसका मतलब है कि अमेरिकी टेक्नोलॉजी जो थी वो ड्रोन की हद तक नाकाम हुई, और फिर जो ड्रोन उनके पास आए इसीलिए वो दुनिया के बेहतरीन ड्रोन्स कहलाते हैं। दूसरी जानिब जो है वो उनकी स्ट्रेटेजी क्या होगी, ईरान को भी ये समझना चाहिए कि बजाय वो मलेशियाज के और बजाय वो जो है वो जिसको कहते हैं रेवोल्यूशनरी गार्ड्स के, उनको चाहिए है कि वो अपनी रेगुलर फोर्सेस के
ऊपर तवज्जो दें, अपनी एयरफोर्स के, क्योंकि उनके पास F-14 टॉम कैट्स हैं, उनके पास F-4E फैंटम जहाज मौजूद हैं जो ऑब्सोलीट हो चुके हैं, जो थर्ड जनरेशन जहाज हैं, इसलिए उनको जो है अब मॉडर्नाइजेशन की ज़रूरत है। लेकिन याद रखिए पाकिस्तान के पास भी टेक्नोलॉजी आ गई थी। लक फेवर द बोल्ड, बहादुरों के साथ आके किस्मत खड़ी हो जाती है। हमेशा 313 जो होते हैं वो 1000 को ललकारते हैं। हमेशा सलाहुद्दीन अयूबी 30,000 के साथ 13 लाख को शिकस्त देते हैं। तो फिर इसका मतलब यह है कि टेक्नोलॉजी वगैरह सब रह जाती है। अमेरिका की ठीक है अब्दुल्ला साहब, थैंक यू वेरी मच। गर्क हो गई। ठीक है, थैंक यू वेरी मच अब्दुल्ला गुल साहब, आपने अपना कीमती वक्त दिया। नाज़रीन, हम यहाँ पे लेंगे वक्फा, उसके बाद दोबारा मिलते हैं।